अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जॉइंट फैमिली की ज़िंदगी, खामोश औरतों की 5 खूबियाँ जो इन्हें मजबूत बनाती हैं। वो कौन सी खूबियाँ हैं जो इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी। कभी कभी ज़िंदगी ऐसे मुकाम पे हमें लेके आ जाती है जहाँ बोलना नहीं, चुप रहना सीखना पड़ता है। ख़ास तौर पर जब हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो वहाँ हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता, हर बात पे आवाज़ उठाना भी ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे आपकी अहमियत, सबसे पहले आपकी अहमियत अगर बहुत ज़्यादा है फिर तो आपको बोलने का हक़ है। अगर आपकी अहमियत ही अभी नहीं है तो वहाँ अपनी आवाज़ को उठाकर ज़ाया मत करो। मगर जो औरत खामोश रहकर सोच समझ कर हर ताल्लुक़ निभाती है वही असल में ज़िंदगी को जीत लेती है। आज की वीडियो इन औरतों के लिए जो घर की फ़िज़ा को संवारना चाहती हैं, जो रिश्तों को समझना और संभालना चाहती हैं और जो अपनी खामोशी को कमज़ोरी नहीं बल्कि ताकत बनाना चाहती हैं। जॉइंट फैमिली में रहते हुए हर दिन कोई ना कोई तकलीफ़ वाली बात ज़रूर हो जाती है। आपके मिजाज के मुताबिक वो नहीं होती। कभी सास ताने दे देती है, कभी जो नंद है वो कोई ना कोई बात कह जाती है जो आपको बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। जब आपका शोहर जो भी नंद या सास बात करे तो शोहर बिल्कुल खामोश हो जाता है, तो वहाँ पे आप को कोई नहीं सुनने वाला होता है। मगर जो औरत बर्दाश्त के साथ कदम उठाती है, बर्दाश्त कर लेती इन सारे रवैयों को, वो रिश्ते टूटने नहीं देती, जोड़ती है। जो बर्दाश्त औरत करती है ना, उसको कमज़ोर मत समझो। वो अंदर से कमज़ोर नहीं होती, उसके जो दिल होता है वो बहुत बड़ा होता है। और कोई भी ऐसे तूफ़ान भी आ जाए ना तो वो अपने अंदर जज़ब कर लेती है। दूसरी खूबी, वक्त पर चुप रहना। बहुत ज़्यादा अगर जॉइंट फैमिली में रहते हुए कोई बहुत बड़ी लड़ाई हो जाती, घर में सब की लड़ाई हो जाती, तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बातें सुनाना अगर शुरू कर दिया जाए तो एक खामोश औरत जो रहती है वो चुप कर जाती है, बिल्कुल भी नहीं बोलती। उस वक्त बजाय इसके कि लड़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, वो लड़ाई जो होती है वो ख़त्म हो जाती है। वो इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ती। जब औरत बोलती है ना, एक बहू बोलती है, तब वो लड़ाइयाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। बाज़ औक़ात ना हम जब खामोश रहते हैं तो दूसरे के दिल के अंदर शर्मिंदगी ज़रूर आती है कि यार इसने मुझे कोई बात नहीं की, तो उसके दिल के अंदर ज़रूर शर्मिंदगी आती है, चाहे आपको वो जताए या ना जताए। अक्सर ख़वातीन की आदत होती है जो बहुत ज़्यादा गुस्से की तेज़ होती हैं, वो जल्दी में, जल्दबाजी में, गुस्से में वो हर बात जो उनको नहीं कहनी चाहिए वो भी कह जाती हैं। तो इससे घर का माहौल और रिश्तों में जो दरार होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। रिश्ते कभी भी नहीं जुड़ते। तीसरी खूबी, दिल बड़ा रखना। खामोश औरत सिर्फ ज़बान से नहीं चुप रहती, वो दिल से माफ़ करना भी जानती है। उसका दिल बहुत बड़ा होता है। वो छोटी छोटी बातों को दिल में नहीं रखती और ना ही दिल में रख के नफ़रतें पालना शुरू कर देती है, क्योंकि उसे पता होता है कि छोटी छोटी बातों पर अगर मैं रुक जाऊंगी तो रिश्ते निभाना मुश्किल हो जाएगा। जिस औरत का दिल बड़ा होता है वो अपने घर को जन्नत बनाने का हुनर उसके अंदर होता है, वो अपना घर को जन्नत ज़रूर बना लेती है। चौथी खूबी वो है जो दूसरों को इज्जत देना। औरत, अगर खामोश औरत जो है किसी को इज्जत देती है तो वो खुद सब की नज़र में इज्जत बन जाती है। अगर हम इज्जत देते हैं, छोटों से प्यार करते हैं, जो हमारे घर में रह रहे होते हैं, देवरानी, जेठ जेठानी, उनके बच्चे होते हैं, छोटे होते हैं, उनसे अगर प्यार मोहब्बत से बात कर लेंगे तो इससे उनको इज़्ज़त फील होगी, वो आपकी दिल से इज़्ज़त करना चाहिए। और जो बच्चे होते हैं ना, उनके लिए छोटे छोटे गिफ्ट ज़रूर लेके जाया करें। अगर आप जॉइंट फैमिली में नहीं रहती, बाहर रह रही हैं, तो उनकी जब आप जाओ तो छोटे छोटे गिफ्ट, चाहे आप चॉकलेट ही क्यों ना लेके जाओ, जब वो बच्चों के लिए चॉकलेट ही लेके जाएं ना तो वो देर तक वो आपको याद रखते हैं। बच्चे इतने ज़्यादा मासूम होते हैं, बच्चों से प्यार ज़रूर करना चाहिए। और जब वहाँ बड़ों की बात आती है तो बड़ों की इज़्ज़त अगर खामोश औरत है
وہ بالکل بھی اتنا زیادہ بولتی نہیں ہے، لیکن بڑوں کا ادب کرنا ضرور جانتی ہوتی ہے. اس کے اندر اتنا شعور ضرور ہوتا ہے کہ وہ بڑوں کا ادب کرتی ہے، بڑوں کا احترام کرتی ہے، بڑوں کی ہر بات جو ہوتی ہے ماننے والی ہوتی وہ ضرور مانتی ہے. اسی لیے وہ جوائنٹ فیملی میں سب کی محبوب بن جاتی ہے. بہت زیادہ لوگ پیار کرنا شروع ہو جاتے ہیں. جب ہم بہت زیادہ سویٹ ہو جاتے ہیں نا، بچوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں، جب ہم دیورانی یا جیٹھانی کے بچوں کے ساتھ بہت زیادہ نرمی سے پیش آئیں گے تو یقیناً ماں اور باپ کے دل میں آپ کے لیے محبت ضرور پیدا ہو جائے گی. کیونکہ جب دیکھا جاتا ہے نا بچوں سے پیار کیا جا رہا ہے تو والدین کا دل نرم ہو جاتا ہے. پانچویں خوبی، سب سے بڑی خوبی یہ ہے آپ اللہ سے جڑے رہنا. جب بھی آپ کو بہت زیادہ تکلیف یہ رشتے دیتے ہیں، نند تکلیف دیتی ہے، ساس دیتی ہے، شوہر کی طرف سے تکلیف ہوتی ہے، جب آپ کوئی بات کرنا چاہتی ہے آپ کی کوئی بات کوئی نہیں سنتا ہے، تو آپ اس وقت کوئی رستہ اگر آپ کے لیے نہیں بچتا تو آپ کے پاس سب سے بڑا جو رستہ ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے. خاموش عورت کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی وہ ہر بات کو لوگوں کو نہیں سناتی، لوگوں کے سامنے اپنے رونا شروع کر دیتی کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو وہ ایک سکون اس کو اسی میں آتا ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر رو کر دعا کرتی تو دعا اللہ تعالیٰ پوری کر دیتے ہیں. دعاؤں میں بہت زیادہ سکون ڈھونڈتی ہیں جو خاموش عورت رہتی ہے. جوائنٹ فیملی میں رہ کے بھی اپنی پہچان جو ہے وہ بنا سکتی ہے. جب ہم ان 5 خوبیوں پہ عمل کریں گے تو یقیناً ہم بہت زیادہ اپنے رشتوں میں عزت پانا شروع کر دیں گے. اور جب تھک جاتی ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی آواز سنائی دیتی ہے. جب آپ صبح صبح اٹھتی ہیں تو تلاوت لگا لیا کریں. ایسے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک ہر زندگی کے ساتھ آسانی ہے. جب ہم بہت زیادہ تنگ زندگی گزار لیتے ہیں، بہت تنگی کے بعد جو ہوتی ہے وہ آسانی بھی آ جاتی ہے. کبھی رات اندھیری کے بعد، ہر رات اندھیری ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے صبح ضرور ہوتی ہے، روشنی ضرور آتی ہے. اس کی امید ضرور کی جا سکتی کہ روشنی ضرور آئے گی. ایسی عورت جب سجدے میں جاتی ہے تو دنیا کی تھکن خود بخود اس کی اتر جاتی ہے. اگر آپ بھی ایک جوائنٹ فیملی کا حصہ ہیں تو خاموشی کو اپنی کمزوری نہیں طاقت بنائیں. یہ 5 خوبیاں آپ کو صرف ایک اچھی بیوی یا بہو نہیں بلکہ ایک باعزت اور باوقار عورت بنائیں گی. یاد رکھیں، ہر طوفان کے بعد سکون آتا ہے. ہر اندھیری رات کے بعد جیسے دن کا اجالا ہوتا ہے، اور ہر خاموشی کے بعد اللہ کی رحمت بولتی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو دل سے لگی ہو تو اسے شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، کیونکہ آپ کی زندگی جیسی ہے وہ کسی اور کے لیے ایک سبق بن سکتی ہے. اگر آپ کے ساتھ آپ بھی کچھ کمنٹ میں شیئر کر دیں گے کہ آپ کی زندگی کیسے چل رہی کیسے نہیں، آپ کی زندگی میں کیا مشکلات ہیں، تو اس پہ پھر بات کی جا سکتی ہے. کیونکہ جو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں نا ان کے ساتھ مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ مسائل کی آسانیاں بھی ہمیں تلاش کرنی چاہیے. جہاں مسائل ہوتے ہیں وہاں آسانیوں کے لیے انسانی دماغ کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے لیے آسانیاں کہاں پیدا ہو سکتی ہیں. بہت زیادہ لڑائی جھگڑوں سے اوائڈ کیا کہ جب بہت زیادہ لڑائی جھگڑے بڑھ رہے ہوتے ہیں تب انسان خاموش ہو جاتا ہے. جیسا کہ ہسبینڈ وائف کے ساتھ ہو جاتی لڑائی، کوئی بھی لڑائی کی بات ہو جائے. ایک گر کی بات بتا رہی ہوں، اگر آپ کے ہسبینڈ بہت زیادہ غصے میں تو اس وقت جواب بالکل بھی نہ دیں. اگر آپ جواب دیں گی تو وہاں پہ لڑائی اتنی بڑھ جائے گی کہ نہ وہاں پہ جو ہسبینڈ ہوتے ہیں وہ اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. اسی لیے اپنی اس وقت بعد میں جب ان کا موڈ اچھا ہو نا تب آپ ڈسکس کر لیں کہ آپ نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، تو وہ یقیناً آپ سے وہ معافی بھی مانگ لیں گے اس کے بعد جب ان کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. لیکن جب وہ غصے میں ہوتے ہیں تب بالکل بھی آپ کو اونچی آواز سے آگے سے تو تڑا کر کے بات نہیں کرنی چاہیے. بس اسی بات پہ میں اینڈ کرتی ہوں
اور ہر جوائنٹ فیملی میں رہنے والی بیٹیاں جو ہیں، بہویں جو ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سکون دے، آمین۔ اور آج کی ویڈیو یہیں تک ہے، نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔